अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं सईद लोधी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कप्तान के मुखालफिन अक्सर कप्तान पर तंज करते हुए कहते हैं और फिक्रे कसते हैं कि कप्तान को सियासत नहीं आती। कप्तान ने अपने मुखालफिन का मुंह बंद करने के लिए अपनी मामला फहमी से इसी सियासत में ऐसे ऐसे सरप्राइजेस दिए हैं जो कि एक मंजे हुए सियासतदान भी नहीं दे सकता। इन्हीं सरप्राइज से कप्तान ने अपने मुखालफिन की वो मत मारी है कि अब यूं ही कप्तान के सरप्राइज का नाम ही आता है सब सियासतदान चौंक जाते हैं और कप्तान के सब मुखालिफिन यही समझते हैं कि इस सरप्राइज में फिर कप्तान को नया करने वाला है। एतमाद का वोट लेने के लिए कप्तान ने एक दफा फिर जवान पार्क में अपनी बैठक सजाई और अपने तमाम दोस्तों से सलाह मशवरा किया और एक स्ट्रेटेजी बनाई। मुखालफिन को सरप्राइज देने के लिए कप्तान ने यह तमाम हिकमत अमली सीगा राज में रखी और बज़ाहिर अपने मुखालफिन को यह तासर दिया कि शायद पीटीआई का इत्तेहाद कमजोर है और हो सकता है वो इत्तेमाद का वोट ना ले सके। फिर वही हुआ कि कप्तान के साथियों ने कप्तान की स्ट्रेटेजी पर अमल करते हुए पंजाब असम्बली से वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लिया और सबको सरप्राइज दे दिया। नाज़रीन, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने की जरूरत क्यों पेश आई, हम ये तमाम वाकया एक दफा रिवाइंड करके जल्दी जल्दी इस पे नजर डाल के देखते हैं। नाज़रीन, हुआ कुछ यूं था कि 26 नवंबर 2022 को पीटीआई के चेयरमैन ने हकीकी आज़ादी मार्च की अख्तामी तकरीब से खिताब करते हुए यह कहा था कि हम इस करप्ट निज़ाम का हिस्सा नहीं रहना चाह रहे और दोनों सूबाई असम्बलियों पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली से अलहदा होने का ऐलान किया था। अपने ऊपर कातलाना हमले में जख्मी होने के बाद इमरान खान साहब का ये फर्स्ट इंटरेक्शन था अवामी इज्तिमा से। इमरान खान साहब के इस ऐलान के बाद अपोजिशन ने इमरान खान का खूब मजाक उड़ाया और स्पेशली राना सनाउल्लाह साहब ने 12 दफा कहा कि जी इमरान खान असम्बलियां तोड़ें, हम इंतखाब के लिए तैयार हैं। इमरान खान साहब ने 17 दिसंबर बरोज जुमा अपने दोनों वज़ीर आला के साथ बैठकर अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए कहा कि हम 23 दिसंबर को असम्बलियां तोड़ देंगे। नाज़रीन, सब मुखालिफिन को यह पता था कि खान जो कहता है, कप्तान जो कहता है वो कर गुजरता है। 23 दिसंबर को असम्बलियां तहलील करने के खान के ऐलान के बाद वफाकी हुकूमत के तमाम लोगों में खिलबली मच गई। 23 दिसंबर को असम्बलियों को तहलील होने से बचाने के लिए पीडीएम और इम्पोर्टेड हुकूमत मैदान में आ गई। इम्पोर्टेड हुकूमत के सब वज़रा ने मुख्तलिफ किस्म के बयान दिए कि जी हम इस असम्बलियों को तहलील नहीं होने देंगे और ये एक गैर आईनी और गैर जमहूरी अमल है। सियासी जोड़ तोड़ और अरकान पार्लियामेंट की मंडियां लगाने के लिए जनाब आसिफ जरदारी और पीपल्स पार्टी के नासिर हुसैन शाह साहब भी लाहौर में आ गए। असम्बलियों को तहलील होने से बचाने के लिए हुकूमती अरकान ने वज़ीर आला, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा करवा दी। हुकूमती अरकान ने गवर्नर पर भी दबाव डालना शुरू कर दिया कि वो वज़ीर आला परवेज़ इलाही साहब को एतमाद का वोट लेने के लिए कहे। नाज़रीन, चूंकि पंजाब असम्बली का सेशन चल रहा था और गवर्नर का ये इख्तियार नहीं है कि जब पंजाब असम्बली का सेशन चल रहा हो या किसी भी सूबाई असम्बली का सेशन चल रहा हो तो गवर्नर किसी भी वज़ीर आला को एतमाद का वोट लेने के लिए नहीं कह सकता। लेकिन गुलामाना सोच के काश जनाब गवर्नर साहब ने अपने पार्टी के आकाओं का हुक्म मानते हुए ये हुक्म सादर कर दिया और नोटिफिकेशन जारी कर दिया कि जनाब परवेज़ इलाही साहब एतमाद का वोट लें। स्पीकर पंजाब असम्बली जनाब सप्तान खान साहब ने गवर्नर के इस हुक्म को अपनी रूलिंग से उड़ा दिया। सियासी लड़ाई को आगे बढ़ाते हुए गवर्नर ने अपने आकाओं को कहने पर जनाब वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही साहब को डी नोटिफाई कर दिया। वज़ीर आला पंजाब जनाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने गवर्नर के इस गैर आईनी इकदाम के बारे में लाहौर हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया। लाहौर हाई कोर्ट ने गवर्नर के इस नोटिफिकेशन को मुअत्तल कर दिया और वज़ीर आला पंजाब और उनकी कैबिनेट को मशरूत तौर पर बहाल कर दिया और हाई कोर्ट की तरफ से शर्त यही आयद की गई कि वो ताहुक्म सानी असम्बलियां तोड़ नहीं सकते। चौधरी परवेज़ इलाही और उनकी कैबिनेट की बहाली के बाद लाहौर हाई कोर्ट ने 11 जनवरी 2023 तक अपनी समाअत मुलतवी कर दी थी। नाजरीन, जैसे जैसे ये समाअत नज़दीक आ रही थी तो ताकतवर लोगों की तरफ से पॉलिटिकल इंजीनियरिंग भी हो रही थी और हुकूमत की जानिब से बहुत ज़्यादा
پریشر ریز کیا جا رہا تھا، پیسوں کا لالچ دیا جا رہا تھا، ایک ارکان پارلیمنٹ کو کم از کم 25-25 کروڑ کی آفر کرائی جا رہی تھی۔ عمران خان صاحب نے بھی مبینہ طور پر اس کا اظہار کرتے ہوئے کہا تھا کہ ان کے 5 ارکان صوبائی اسمبلی کو تقریباً 1.25 ارب روپے کی آفر ہوئی ہے۔ ناظرین، 11 جنوری 2023 یعنی کل والے دن عدالت کی طرف سے سماعت ہوئی۔ سماعت کے دوران ریمارکس دیتے ہوئے عدالت نے یہ کہا کہ وزیر اعلیٰ کو ہمہ وقت 186 ارکان کی حمایت حاصل ہونی چاہیے اور گورنر کے کہنے پر آپ لوگوں کو اعتماد کا ووٹ لینا چاہیے اور معاملہ اعتماد کا ووٹ لینے سے ہی حل ہوگا۔ اور انہیں 1-2 دن قبل عمران خان صاحب اپنے ساتھیوں سے مل کے زمان پارک میں ایک اسٹریٹجی بنا چکے تھے جس کو کانفیڈینشیل رکھا گیا، اور بظاہر اپنے مخالفین کو عمران خان صاحب، پی ٹی آئی اور اس کے اتحاد نے یہ تاثر دیا کہ وہ کمزور ہیں اور وہ اعتماد کا ووٹ نہیں لینا چاہ رہے، یا اس کے لیے وہ جوڑ توڑ کر رہے ہیں یا ایفرٹ کر رہے ہیں۔ ناظرین، ہائی کورٹ نے 11 جنوری کی سماعت 12 جنوری تک ملتوی کر دی۔ ناظرین، ادھر پنجاب اسمبلی کا 11 جنوری کی شام تک سیشن چل رہا تھا اور اس 11 جنوری کے اجلاس میں ووٹ آف کانفیڈنس کا ایجنڈا شامل نہیں تھا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی جناب سبطین خان صاحب نے اس جاری اجلاس کو 11:50 تک جاری رکھا اور اس کے بعد اختتام کا اعلان کر دیا۔ ناظرین، رات 12 بجے کے بعد چونکہ تاریخ تبدیل ہو جاتی ہے تو اسپیکر نے ایک نیا اجلاس بلایا جس میں ووٹ آف کانفیڈنس کا ایجنڈا شامل کیا گیا۔ رات 12 بجے کے بعد یعنی 12 جنوری 2023 کو نئے اجلاس کی کارروائی شروع ہوئی جس میں 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا کہ جناب وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی اعتماد کا ووٹ لیں گے۔ اعتماد کے ووٹ کی کارروائی شروع ہوئی اور اپوزیشن نے اور اپوزیشن کے رہنماؤں نے دیکھا کہ ایک ایک کر کے تمام حکومتی اتحاد کے لوگ جمع ہو گئے۔ جب پی ڈی ایم اور اپوزیشن کو یہ پتا چلا کہ حکومتی اتحاد کا پلڑا بھاری ہے اور ان کے ہاتھ سے میدان نکل رہا ہے تو انہوں نے شور و غل اور نعرے بازی شروع کر دی۔ انہوں نے ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ کر ہوا میں لہرائیں، کرسیاں ایک دوسرے پر پھینکیں اور لڑائی جھگڑا شور شرابہ شروع کر دیا۔ اپوزیشن والوں کو یہ پوری کوشش تھی کہ آج کی کارروائی شروع نہ ہو سکے اور آج اعتماد کا ووٹ نہ لیا جا سکے۔ آخر میں انہوں نے اسپیکر کے ڈائس کا گھیراؤ کیا اور بائیکاٹ کے نعرے لگائے۔ پی ڈی ایم والوں کو جب یہ یقین ہو گیا کہ ان کا بس نہیں چلنے والا اور حکومتی اتحاد کا پلڑا بھاری ہے تو انہوں نے راہ فرار اختیار کی اور واک آؤٹ کیا۔ ناظرین، ووٹ آف کانفیڈنس کے دوران 186 ارکان صوبائی اسمبلی نے جناب وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی صاحب پر اعتماد کا اظہار کیا، اور اس طرح چودھری پرویز الہی، ان کی کیبنٹ نے اور عمران خان صاحب نے میدان مار لیا۔ رانا ثناء اللہ، عطا تارڑ اور احمد خان کی ساری بڑگیں ٹھس ہو گئیں اور پی ٹی ایم اور امپورٹڈ حکومت کو منہ کی کھانی پڑی۔ پی ٹی آئی کے سینئر رہنما جناب فواد چودھری صاحب کا کہنا تھا کہ اگر کوئی قانونی قباحت نہ ہوئی تو اسمبلیاں آج ہی تحلیل کر دیں گے۔ ناظرین، ادھر گورنر پنجاب جناب بلیغ الرحمان صاحب نے بھی چودھری پرویز الہی کے کانفیڈنس کے ووٹ کو ایکسیپٹ کر لیا ہے اور اپنی معطلی کے نوٹیفیکیشن کو واپس لے لیا ہے۔ گورنر نے چودھری پرویز الہی کے خلاف اپنے معطلی کے نوٹیفیکیشن کو واپس لینے کی وجہ سے عدالت نے بھی آج 12 جنوری کو اپنی کارروائی کرتے ہوئے چودھری پرویز الہی کی درخواست کو نپٹا دیا۔ ناظرین، اب خیال یہی ہے کہ اسمبلیاں توڑنے پر قانونی کوئی قدغن نہیں ہے۔ امید ہے کہ عمران خان صاحب اپنے وعدے کا پاس کرتے ہوئے جلد ہی اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے اور پھر ملک جو ہے وہ عام انتخابات کی طرف چلا جائے گا۔ ناظرین، لامحالہ طور پہ جب فریش مینڈیٹ آئے گا انتخابات کے ذریعے سے تو ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی آئے گی، اور جب پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی تو ملک معاشی طور پہ بھی ہرا بھرا اور خوشحال ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کی حفاظت فرمائے اور ہر میلی آنکھ سے ملک پاکستان کو بچا کر رکھے۔ ناظرین، اگلے مفید ویڈیو کے لیے پھر حاضر ہوں گا، تب تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔